मैं किसी से माफी की कोई तलबगार नहीं। हरीम साहिबा, मेरे साथ मुफ्ती कवी साहब हैं। मुफ्ती कवि को बोल चल निकल मेरी तरफ से जाए बाढ़ में। मुझे किसी की माफी की जरूरत नहीं है, ना मैंने किसी से माफी मांगी है, ना मैं किसी की माफी की तलबगार हूँ। और इन जैसे लोगों को मैं रखती हूँ अपने पाँव की जूती पे। मेरे लिए मुफ्ती कवि सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामे का नाम है, जो सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट है। और जब भी मुझे हंसने का दिल करता है और जब भी मुझे अपने मूड को रिलैक्स करने का और वो करने का दिल करता है, तो मुझे इससे ऐसे मस्खरे याद आते हैं। That's it। मेरे दिल में मुफ्ती कवि जैसे गलीज इंसानों की कोई जगह, कोई इज्जत नहीं है। कोई तलबगार नहीं है, ना मुझे किसी की माफी चाहिए, ना मुझे किसी की कोई सिंपैथी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देखें ग्लोबल पाकिस्तान। नाज़रीन, हरीम शाह की वीडियोस वायरल हो चुकी हैं। कहा जाता है कि जो गड़ा किसी के लिए खोदते हैं, बिल आखिर आप उसमें खुद भी गिरते हैं। वो हरीम शाह जो लोगों की वीडियोस वायरल करती थी, आज उसकी फहश वीडियोस वायरल हो चुकी हैं। सबसे पहले हमने हरीम शाह का मौक़िफ़ आपके सामने रखा और उन्होंने एतराफ़ किया कि ये वीडियोस उनकी हैं। उन्होंने जिस खातून पर इल्ज़ाम लगाया, उसी खातून के जरिए उन्होंने मुफ्ती अब्दुल कवी साहब को जो है वो तशद्दुद का निशाना बनाने की कोशिश की, उनकी वीडियोस वायरल की, और वही खातून आज उनकी वीडियोस वायरल करने का सबब बन चुकी है। मुफ्ती कवी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। सर, बड़ी जग हंसाई हुई थी उस वक्त जब आपकी एक वीडियो वायरल हुई कि खातून आपको थप्पड़ मार रही है या गुस्ताखी कर रही है, तो उस वक्त आपकी क्या कैफियत थी? देखिए जी, सूरत हाल ये है कि 1 या 2 या 3 सेकंड के अंदर मैंने देखा कि एक मोहतरमा बड़ी तेज़ी से आई, उसने आके यूँ हाथ रखा। मैं ये नहीं कहता कि उसने मुझे थप्पड़ मारा, आज भी वो यूँ हाथ रखा। पीछे जब मैंने देखा तो हरीम शाह साहबा वीडियो बना रही। आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, ये मुकाफात अमल है। जिसने जिस मोहतरमा को कहा कि जाके मुफ्ती साहब की तौहीन करो, ये भी मैं नहीं कहता कि उसने थप्पड़ मारा मुझे, ये भी मैंने नहीं कहता कि उसने मेरे साथ तशद्दुद किया। उसने कहा कि जी इस तरह हाथ रखने से मुफ्ती साहब की तौहीन होगी। आज अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, मैं नहीं कह रहा, मेरा मोबाइल फ़ोन कह रहा है, दोस्त अहबाब जो मुझसे मोहब्बत रखते हैं, प्यार रखते हैं, वो कह रहे हैं कि अल्लाह ने इंतकाम लिया उस बदबख्त औरत से, उस बेशरम औरत से, उस बेहया औरत से, जिसने आपकी बेअदबी के लिए जिस मोहतरमा को मुकर्रर किया था, आज खुद अपनी ज़बान से कह रही है। अब तक मुझसे 3 दफ़ा बात कर चुकी है। बिल्कुल यही बात है जो आप फरमा रहे हैं। नदामत का इजहार किया या मुफ्ती साहब आप खुश होंगे? मैंने कहा मैं ख़ानदानी आदमी हूँ, मैं इस तरह के मामलात पे खुश नहीं होता। न किंदील के मरने पर खुश हुआ था, और आज तुम्हारी जो मौत हुई है, इज्जत की मौत, जिल्लत की मौत, शख्सियत की मौत, शोहरत की मौत, इंसानियत की मौत, लोग मुझे कह रहे हैं कि क्या ये इंसान है, ये पठानी है, ये मुसलमान है, किसी हवाले से। वो तो बेचारी एक दफ़ा मरी, ये तो अब रोजाना मरेगी। ये लोगों का रद्द अमल है। लोग मुझे कह रहे हैं कि मुफ्ती साहब मुबारक हो कि आपने इसको कोई बद्दुआ दी है। मैंने कहा मैंने दुआ नहीं दी, मैंने तो इसका मामला अल्लाह के सपोर्ट किया था। वल्लाहु अजीज़ुन ज़ु इंतिकाम, कहती है मैं आलिमा हूँ। इस आयत के टुकड़े का तर्जमा जानती होगी, अल्लाह गालिब भी है और खूब इंतकाम लेने वाले हैं। और आज अगर उसके खामन का वो पाँव है और उसके खामन का वो अंगूठा है और उसके खामन का वो अंदाज है कि एक दफ़ा उसके बालों को खींचकर, दूसरी दफ़ा उसके बालों को खींचकर, जिस हालत के अंदर वो उसको बेआबरू और बेनिकाब कर रहा है, अल्लाह तबारक व तआला हर एक की इज्जत की हिफाजत फरमाए। बतौर मुसलमान मुफ्ती साहब, हम कितनी और पस्ती का शिकार होंगे कि हम खुद वीडियोस जो हैं वो बनवा रहे हैं, फिर वायरल भी जो है मुबैना तौर पर जो है यही बात की जा रही है कि शायद खुद वायरल की गई हैं। क्या जो तरीकाकार है, जो वीडियोस आपने देखी, उनके अंदर कहीं पर आपको नजर आ रहा है कि रेजिस्टेंस है कि हरीम चाहती है कि मैं वीडियोस ना बनवाऊं, या उसकी इमा पर ये वीडियोस बनाई गई हैं? फिर ये वीडियोस जो है बनाने का अमल वो कितना संगीन है? मेरे बेटे, मैंने तो उसको बिल्कुल सरसरी अंदाज में देखा है, लेकिन जो लोग रद्द अमल के तौर पर मुझसे राब्ते में है, वो ये कहते हैं कि चारों वीडियोस के जरिए पता चलता है कि इसको मालूम है कि वीडियो बनाई जा रही है। एक सामने के हवाले से, एक बैक के हवाले से, फिर इसको मालूम है कि ये जो वीडियो बनाई जा रही है उसके अंदर, अब उसके खामद ने अगर बनाई है तो मुझे तो बड़ा अफसोस है कि उसका अच्छा नाम है बिलाल, एक मोहतरम नाम है, लेकिन ये अंदाज, लेकिन चूंकि अल्लाह ने इंतकाम लेना था,
کیونکہ اللہ نے اس کے اوپر عذاب نازل کرنا تھا. اس لیے دیکھیں آج پاؤں اور اس کا چہرہ اور اس کے ساتھ انگوٹھے کو جس انداز سے وہ پیش کر رہا ہے اور جس انداز سے یہ بیچاری ذلت کے ساتھ اس کو چوس رہی ہے، آپ خود دیکھیں گے. مفتی افضل کبھی کی بات نہیں ہے، میرے نبی رحمت کا فرمان ہے کہ جو دوسرے کا دل دکھا گیا. وہ حضرت صاحب وہ کہتی ہے یہ تو وہ کر سکتا ہے، وہ میرا خامند ہے، اس کو یہ اختیار ہے، اس کو یہ حق ہے، اور وہ اس کو تو تذلیل یا اس زمرے میں نہیں لے رہی. میرے بیٹے دیکھیں آپ دانا آدمی ہیں، خامند کا پورا جسم بیوی کے لیے، بیوی کا پورا جسم خامند کے لیے، لیکن جس طرح کے چہرے کے ساتھ اس کے پاؤں کا جو ایک سلسلہ ہے، میں نہیں کہہ رہا، جنہوں نے مجھے ویڈیوز بھیجے وہ کہہ رہے ہیں، اس کی طرف پاؤں کر کے پھر جس انداز سے اس کے منہ کے اندر جناب انگوٹھے کو جس طرح داخل کیا جا رہا ہے، جس طرح وہ بیچاری، میں یہ کہتا ہوں کہ جبر کی حالت کے اندر اس کو چوس رہی ہے، یہ سب چیزیں اللہ دکھا رہے ہیں نا. کہ آپ نے ایک شخصیت کسی ایک محترمہ کو بھیجا، آج اسی کے اوپر تم الزام لگا رہی ہو. وہ بیچاری تو لاہور میں بیٹھی ہے، تم کسی اور ملک میں بیٹھی ہو. پھر مفتی عبدالقوی صاحب کو فون کر رہی ہو اپنا 12 13 14 گھنٹے کے اندر، جی مفتی صاحب آپ بڑے خوش ہوں گے. میں کیوں خوش ہوں گا بھائی؟ میں پہلے بھی یہ جملہ کہا ہے، آج بھی آپ کے لیے یہ جملہ کہہ وہ رہا ہوں آپ سے کہہ رہی ہیں کہ آپ خوش ہیں، نہ وہ ندامت کا اظہار کر رہی ہیں، نہ وہ پشیمانی کر رہی ہیں. وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ میں عامل لیاقت نہیں ہوں کہ خودکشی کی طرف چلی جاؤں گی، یا پھر میں کوئی اس طرح کا بڑا اقدام اٹھا لوں گی. وہ تو بڑا وہ کہہ رہی ہیں ٹھیک ہے میری ویڈیوز ہے، وہ تو اعتراف بھی کر رہی ہیں. میرے بیٹے جب ضمیر مر جائے، جب انسانیت مر جائے، جب اخلاقیات مر جائے، جب شخصیت مر جائے، جب آپ کے اندر ہر طرح کا علم مر جائے، آپ کا حسب و نسب مر جائے. آج پٹھان قوم کہہ رہی ہے کہ یہ پٹھان نہیں ہے. سادات بیچاروں کے مجھے ٹیلی فون آئے کہ یہ بد نصیب سید نہیں ہے، یہ فلاں قوم کی ہے، فلاں علاقے کی ہے. اس کے بعد آپ کیا کہتے ہیں کہ اس کی کیا ہے ذلت؟ اب وہ اگر کہہ رہی ہے کہ جی اقرار کر رہی ہے، اس کے اقرار سے پہلے جب مجھ سے آپ جیسے دوستوں نے احباب نے جناب اپنا رابطہ کیا، میں نے بتا دیا کہ اسی کی ہے ویڈیو. بات یہ ہے کیا آپ نے کبھی اس کو اس حالت میں دیکھا جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ نے بتا دیا؟ بہرحال میں نے اس کی جناب تصدیق کی، اس نے اس کی تصدیق اب اقرار کر لیا ہے کہ میری ہی ہے. لیکن اس سے پھر میں یہ کہوں گا کہ اگر کوئی انسانیت کا آخری کرہ، آخری ذرہ تمہارے اندر رہ گیا ہے تو بیچاری سندل خٹک کے اوپر اور بیچاری عائشہ کے اوپر الزام نہ لگاؤ. جو الزام لگانا ہے اپنے خامند کے اوپر لگاؤ جس نے اللہ کا نمائندہ بن کے تم سے انتقام لے لیا. عائشہ نے کبھی آپ سے رابطہ کیا کہ جی مفتی صاحب میں نے اس کے کہنے پر یہ معاملہ کیا، ندامت کا اظہار کیا ہو یا انہوں نے معافی مانگی ہو؟ میرے بیٹے میرے خیال میں ہر 10 15 20 دن کے بعد وہ مجھ سے رابطہ کر لیتی ہے. اور جب اس کا یہ معاملہ ہوا تو اس بیچاری نے مجھے کہا کہ میرے خامند سے علیحدگی ہو گئی ہے اور وہ میرے اوپر ناراض ہو گئے ہیں کہ تم نے ایک محترم اور معزز عالم دین کے ساتھ یہ کیا معاملہ کیا ہے. اب وہ بیچاری اپنی طرف سے پشیمانی کا اظہار کرتی رہتی ہے. بہرحال اس کو میں اس لیے کچھ نہیں کہتا کیونکہ وہ بیچاری اعلی کار تھی. میں نے تو اس کے معاملے کو اللہ کے سپورٹ نہیں کیا تھا، اس کے معاملے کو اللہ کے سپورٹ کیا تھا. ان ویڈیوز کے ذریعے اللہ نے اس کے اوپر جو عذاب نازل کیا ہے، اب اس کو توبہ کرنی چاہیے. اور میں اس کو مشورہ دیتا ہوں کیونکہ میں سمجھتا ہوں کہ وہ کہتی تھی کہ میں سید ذاتی ہوں، وہ کہتی ہے کہ جی میں نے 5 سال علم پڑھا ہے. اس کو میں مشورہ دیتا ہوں کہ 1.5 2 2.5 3 مہینے کے لیے بالکل خلوت نشین ہو جائے. 3 مہینے کے بعد یہ کہے جی خامد کی برکت سے اللہ نے مجھے امید دی ہے اور انشاءاللہ 9 سے 10 مہینے کے بعد میں پاکستانی قوم کو ایک بچہ دینے والا ہوں اور وہ بچہ انشاءاللہ اس جیسا نہیں ہوگا، وہ ایک انسان ہوگا. اچھا کہیں پر آپ کو مفتی صاحب یہ نہیں لگتا کہ یہ ویڈیو جو ہیں وہ مبینہ طور پر خود لیک کی گئی ہوں، پھر اسائلم اور پھر یہ سارے معاملات، میری جان کو خطرہ ہے، میں پاکستان میں محفوظ نہیں، تو کہیں پر یہ تو نہیں آ رہی سوچ کہ شاید یہ ہو کہ اب یہ ٹارگٹ ہے؟ میرے بچے بات سے آپ دانا لوگ ہیں، کوئی بھی بد نصیب میں نے ان جیسی خواتین کو پوری دنیا میں دیکھا ہے، لیکن آج تک اس جیسی خواتین بھی ذلت کے اس مقام تک نہیں پہنچتی کہ اس طرح کی ویڈیوز کو وائرل کرائیں. اور وہ کیا سمجھتی ہے کہ اس کی قوم کے اندر جرت نہیں ہے، پٹھان قوم کے اندر جناب غیرت نہیں ہے، پٹھان قوم کے اندر دینداری نہیں ہے. آج پٹھان قوم جو مجھ سے پیار کر رہی ہے کیوں کر رہی ہے؟ اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ وہ سمجھتی ہے کہ ایک ہماری پٹھانی نے مفتی صاحب کے ساتھ ظلم کیا، زیادتی کی ہے، آج ہم مفتی صاحب کو پیار اس کے رد عمل کے طور پہ جواب دیں.
क्या मुफ्ती साहब माफ करने के लिए तैयार हैं? अब तो वो उसको उसका सिला भी यार मैंने तो पहले उसको माफ कर दिया था, आपके प्रोग्राम के तवज्जो से मैं कहता हूँ मैंने उसको माफ किया, लेकिन उसकी कौम उसको माफ नहीं करेगी, नहीं करेगी, नहीं करेगी। आप उसे माफ कर रहे हैं तो हम बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम मैडम। हेलो जी हरीम साहिबा, मेरे साथ मुफ्ती कवी साहब हैं, तो ये कह रहे हैं कि 2-3 दिन से आप उनसे राब्ता कर रही हैं, तो वो कह रहे हैं कि मैंने आपको माफ़ किया जो आपने उनके साथ किया, तो आप क्या कहना चाहती हैं? मुफ्ती कवि को बोल चल निकल किश्ती के बच्चे बड़वे। ये मेरे साथ बैठे हुए हैं, आप उनसे बात कर सकती हैं। मेरी तरफ से जाए बाढ़ में। वो अरे मुझे किसी की माफी की जरूरत नहीं है, ना मैंने किसी से माफी मांगी है, ना मैं किसी की माफी की तलबगार हूँ, और इन जैसे लोगों को मैं रखती हूँ अपने पाँव की जूती पे, मुझे फर्क भी नहीं पड़ता। चले निकले सारे यहाँ से। आप 2-3 दिन से इनसे राब्ता कर रही हैं? मेरे लिए मुफ्ती कवि सिर्फ और सिर्फ एक ड्रामे का नाम है, जो सिर्फ और सिर्फ एंटरटेनमेंट है। और जब भी मुझे हंसने का दिल करता है, और जब भी मुझे अपने मूड को रिलैक्स करने का और वो करने का दिल करता है, तो मुझे इससे ऐसे मस्खरे याद आते हैं। दैट्स इट। मेरे दिल में मुफ्ती कवि जैसे गलीज इंसानों की कोई जगह, कोई इज्जत नहीं है, ना किसी और की कोई इस तरह के 2 नंबर लोगों की कोई इज्जत है। मैं अपनी लाइफ में बहुत खुश हूँ, और मुझे किसी भी सिंपैथी की कोई जरूरत नहीं है। दौरान चले हम इंटरव्यू निकले यहाँ। उन्होंने कहा है मैडम कि वो आपको जो है वो आपके जितने आपने उनके साथ मामलात किए वो आपको माफ कर रहे हैं, तो आप उनको मेरी बात सुने, लिसन। मैं किसी से माफी की कोई तलबगार नहीं हूँ, ना मुझे किसी की माफी चाहिए, ना मुझे किसी की कोई सिंपैथी चाहिए। जिसने जो करने शौक से करे। मैं अपनी लाइफ में बड़ा खुश हूँ, बड़ा पुरसुकून फील कर रही हूँ। मुझे किसी की माफी की ना तो जरूरत है, ना मैं तलबगार हूँ, और ना मुझे किसी से कोई माफी चाहिए, और ना मैं किसी भी उस पे बात करना चाहती हूँ। चले ठीक हो गया। थैंक यू सो मच मैडम, थैंक यू सो मच।